बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर देंगे कोहाट से, जहाँ पर कोहाट में लियाकत मेमोरियल हॉस्पिटल के MS ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कोहाट और कोहाट की सीमेंट कंपनी का शुक्रिया अदा किया। लियाकत मेमोरियल चिल्ड्रन एंड वीमेन हॉस्पिटल के MS डॉक्टर हाशिम जमशेद सैयद ने ऑपरेशन थिएटर लाइट से नस्ब के बाद सेक्रेटरी सेहत महमूद असलम, वजीर कमिश्नर कोहाट सैयद मोहम्मद अली शाह, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर असमतुल्लाह फसीर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रीना सरवर्ती और कोहाट सीमेंट कंपनी का खुसूसी शुक्रिया अदा किया है। मैं कोहाट का लोकल बाशिंदा हूँ और यहाँ आजकल MS 1 साल से तैनात हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मशीन आपको नज़र आई ये एनेस्थीसिया मशीन है। पहले मेरे आने से पहले इस अस्पताल में एक एनेस्थीसिया मशीन काम करता था, दूसरा नहीं था। जब हम हुकूमत से मांगते थे तो वो कहते हैं कैटेगरी C का छोटा अस्पताल है, इसको जो है ना दूसरी अलाउड नहीं है। फिर हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ को रिक्वेस्ट की। उस वक्त हमारे कमिश्नर साहब महमूद असलम साहब थे, EDC बशीर साहब थे और EDC फाइनेंस रीना साहब थी। जज़ाकल्लाह खैर, उनकी काविशों से सीमेंट फैक्ट्री को भी, उनके एडमिनिस्ट्रेशन, उनके मालिकान को भी अल्लाह जज़ाए खैर दे। सीमेंट फैक्ट्री से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के ताउन से हमें ये डोनेट हुआ। तो अब हमारे पास जो है ना इसके अलावा हमारे पास एक और भी कंडम ख़राब पड़ी थी, वो भी हमने रिपेयर कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे पास इस वक्त एक के बजाय 3 ऑपरेशन थिएटर है, एक में 2-3 टेबल है, इसमें जो है ना सेपरेट टेबल है, हेपेटाइटिस BC के अलहदा उठी उसमें अलहदा है, और 3 एनेस्थीसिया मशीन काम कर रहे हैं। वज़ीर साहब डॉक्टर अजमत वज़ीर साहब और EDC मिस रीना साहिबा, इनकी काविशों से जो है ना ये ऑपरेशन थिएटर की जो है ना लाइट ये आज 1 मई को इंस्टॉल हुई। ये भी इन्होंने हमारी हेल्प की और सीमेंट फैक्ट्री वालों ने हमें ये डोनेट की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने मदद आपके तहत जो है ना काम जारी सारी है LMH। हम खबर आपको दें कोहाट से, तो जहाँ पर कोहाट प्रेस क्लब के जर्नलिस्ट की जानिब से गैर मुतल्लिका ऑफिसर की तैनाती पर शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई। कोहाट प्रेस क्लब और कोहाट यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने सूबाई इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में गैर मुतल्लिका ऑफिसर की तैनाती की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और इस हवाले से भरपूर एहतजाज की हिमायत की है। अपने एक मुश्तरका हम मुनाकिदा हंगामी इजलास में सदर कोहाट प्रेस क्लब नूर मोहम्मद बंगिश, सदर कोहाट यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट फरहान अहमद बंगिश ने कहा कि सूबाई सतह के सहाफ़ियों पर महकमे माल के ऑफिसर की तैनाती हरगिज मंजूर नहीं, बल्कि ये जुल्म ज़्यादती है। निगरान वज़ीर इत्तलाआत बैरिस्टर फिरोज जमाल इसका खुसूसी नोटिस लें, बसूरत दीगर सूबाई सतह पर एहतजाज किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में दर्जनों सीनियर अफसरान मौजूद हैं, मगर दूसरे महकमे के ऑफिसर्स को लाकर यहाँ बिठाना जुल्म नहीं तो क्या है, क्योंकि डीजी इंफॉर्मेशन का अहदा खालिस टेक्निकल, प्रोफेशनल और हसास होता है। लिहाजा सूबाई हुकूमत इस फैसले पर नजरसानी करे, वरना कोहाट प्रेस क्लब तमाम सरकारी तकरीबात का मुकम्मल बाइकआउट करके कवरेज बंद कर देगी। पाकिस्तान बार से मुस्लिम लीग गोजरा के उम्मीदवार NA 105 हमायूं मंसूर ने मजदूर डे के हवाले से अपना बयान जारी कर दिया। मजदूर डे के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मजदूर को इसका पसीना खुश्क होने से पहले इसकी मजदूरी दे दो। मजदूर की मजदूरी बर वक्त देना इखलाकी और शरई दोनों तरह से बहुत ही ज़रूरी है। इस्लाम मजदूरों के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म देता है। मजदूरों के जानों और मालों का तहफ़्फ़ुज़ भी इस्लाम सबसे आगे है। इस्लाम मजदूर की उजरत को पहले से मुतय्यन करने का भी हुक्म देता है। आज पूरी दुनिया में यौम मई यानी मजदूरों से इत्तेहाद का दिन और मजदूरों के हकूक़ का दिन मनाया जा रहा है। तो मरकज़ी मुस्लिम लीग पाकिस्तान मजदूरों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाती है और हमारा ये मुतालबा है कि एक मजदूर की जो तनख्वाह है उसको कम से कम 40 स्केल के अफसर के बराबर होना चाहिए। और आज के दिन जबकि यौम मई मनाया जा रहा है तो मजदूर दिहाड़ी लगाने पे, भट्ठे पे ईंटें उठाने पे मजबूर है और अफसरान बाला घरों में बैठ कर तनख्वाहें ले रहे हैं। तो मजदूर का इस्तेहसाल बंद होना चाहिए। मरकज़ी मुस्लिम लीग पाकिस्तान मजदूरों के हकूक़ के लिए भरपूर आवाज़ उठाती रहेगी। अस्सलाम वालेकुम। 1 मई मजदूर डे के हवाले से राजा नदीम हैदर जंजवा ने NN24 न्यूज़ HD से खुसूसी गुफ्तगू की है। देखते हैं राजा सरमद की ये रिपोर्ट। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे तो पहले भाई सरमद हसनैन जंजवा साहब, आपका बहुत शुक्रिया जो आपने आज मज़दूरों के और किसान भाइयों के हवाले से इज़हार ख्याल का मौका दिया। तो जैसा कि आज आपको मालूम है, आलमी तौर पे 1 मई यौम मज़दूरा मनाया जाता है और पाकिस्तान में आज यौम मज़दूरा और यौम किसान मनाया जा रहा है। तो ये हुकूमत ने भी सिर्फ बस एक दिन मुकर्रर कर दिया है और इस दिन को वो छुट्टी का ऐलान कर दिया है मज़दूरों के लिए, ताकि मज़दूर छुट्टी करें और घर में रेस्ट करें। और इसके अलावा इसका कोई खातिर ख्वाह कोई फ़ायदा नहीं है जब ओके उस पर कोई उन्होंने मज़दूरों के हवाले से कोई अच्छी पॉलिसी नहीं बनाई हुई, कोई अच्छे उनके हकूक़ के लिए कोई अमली तौर पर कोई इक़दाम नहीं किए, जस्ट एक छुट्टी दे दी है।
آج کے دن میں ہمارے جو سرکاری گورنمنٹ ہائی آفیشلز ہیں، جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں، اور جو باقی این جی اوز جو مزدوروں کے اور کسان بھائیوں کے حوالے سے کام کر رہی ہیں، وہ سب آئیں گے، سیمینار کریں گے، تقریریں کریں گے اور گھر کو چلے جائیں گے۔ کل پھر کوئی بھی مزدوروں سے جا کے نہیں پوچھے گا، نہیں ملے گا، ان کی دکھ تکلیف، ان کے مسائل جو کسانوں کا معاشی استحصال ہو رہا ہے اس پہ کوئی بات نہیں کرے گا۔ تو اب ہمیں اس پہ عملی طور پہ کام کی ضرورت ہے۔ ہم جو میڈیا پرسنز ہیں، جو میڈیا کے لوگ ہیں، ہم بھی اپنے مزدوروں اور کسانوں کی آواز حکام بالا تک پہنچا تو رہے ہیں، ابھی ہمیں بھی اور بہت کچھ عملی طور پہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جو این جی اوز جو مزدوروں اور کسانوں کے حوالے سے کام کر رہی ہیں، ان کو بھی میدان عمل میں آ کے عملی طور پہ ابھی اور بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آج کے دن کے حوالے سے میری حکومت سے بھی بس یہی گزارش ہے کہ وہ مزدوروں کے حوالے سے صرف اس چھٹی پہ ہی کام نہ چلائیں، بلکہ اس عملی طور پہ عملی اقدامات کریں، ان کو عملی طور پہ ان کے جو جینون مسائل ہیں معاشی حوالے سے، کھانے کے، پینے کے، صحت کے، ان کے بچوں کے تعلیم کے، اس حوالے سے کوئی توجہ دے اور کوئی اچھی پالیسی بنائے اور عملی طور پہ ان کے لیے کوئی اقدامات کریں۔ اور جو ہماری این جی اوز ہیں، جو سوشل ویلفیئر کے جو سیکٹرز ہیں، جو اس مزدور بھائیوں اور کسانوں کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ بھی آئیں، عملی طور پہ اس دن کے بعد بھی مزدوروں کے پاس جائیں، ان کے حالات پوچھیں، ان کے دکھ درد پوچھیں، ان کے مسائل پوچھیں اور ان کو اجاگر کریں۔ اور لاسٹ پہ پھر یہی ہے، حکومت سے اپیل ہے کہ وہ اس کو کچھ سیریس لے اور مزدور کسان بھائیوں کے لیے عملی طور پہ کوئی کام کرے۔ السلام علیکم۔ مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر یاسمین راجہ نے بھی NN24 نیوز HD سے گفتگو کی ہے۔ 1 مئی یوم مزدور کسان ڈے پر سیاسی سماجی شخصیت یاسمین راجہ نے NN24 نیوز HD سے گفتگو کی۔ کہا کہ 1 مئی کو یوم مزدور کسان ڈے منانا خوشائند بات ہے، مگر بہت ہی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ حکومت اس کے علاوہ عملی طور پر مزدوروں اور کسان بھائیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہی۔ مزدور بیچارے غربت کی چکی میں پس رہے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ میڈیا کے توسط سے میں حکومت سے یہ اپیل کروں گی کہ خدا را 1 مئی کو سیمینار اور تقریروں سے آگے نکل کر عملی طور پر ہر مزدور کسانوں کے لیے عملی اقدامات کریں۔ راجن پور سے خبر ہے، جہاں پر فاضل پور میں فوڈ انسپیکٹر نے گندم میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف ایکشن لے لیا۔ فاضل پور مرکز خریدے گندم کے فوڈ انسپیکٹر کا گندم میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف ایکشن۔ انڈس روڈ پر آڑتی رنگے ہاتھوں گندم میں مٹی مکس کرتے گرفتار۔ مٹی مکس کر کے گندم کی بوریاں ٹرک پر لوڈ کی جا رہی تھی۔ فوڈ انسپیکٹر رانا یوسف کے مطابق مٹی مکس کر کے گندم فوڈ سینٹر پر بھیجی جانی تھی۔ فوٹیج میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک طرف مٹی اور دوسری طرف گندم موجود ہے۔ پولیس نے آڑتی اور عملہ کو حراست میں لے لیا۔ 400 سے زیادہ گندم کی بوریاں بھی قبضے میں لے لی گئی ہیں۔ مزید آپ کو بتا رہے ہیں جلال پور پیروالا سے، جہاں پر جماعت اسلامی کی جانب سے مزدور ڈے منایا گیا اور ریلیاں نکالی گئی۔ مزدوروں کے حقوق کی آواز کو بلند کرنے کے لیے ریلیاں بھی نکالی گئیں۔ اس ریلی کی قیادت خالد محمود انصاری اور ملک مجیب الرحمان لانگ نے کی۔ ریلی میں شہریوں نے شرکت کی۔ مقررین نے مزدوروں کے حقوق ادا کرنے پر زور دیا۔ مطالبہ کیا کہ مزدوروں کے بچوں کو تعلیم، صحت اور دیگر سہولیات زندگی میں برابر کا حصہ دیا جائے، ان کی اجرت کو بڑھا دیا جائے اور ان کے ساتھ انہوں نے رہنما مولانا ہدایت الرحمان کی فی الفور رہائی کا بھی مطالبہ کیا۔ اس ریلی کے مہمان خاص سابقہ کونسلر مختار حسین کو بنایا گیا، جو کہ ایک ٹریلر ماسٹر بھی ہیں۔ مقررین میں شاہد محمود خان بلوچ، امیدوار MPA PP 223، خالد محمود لاشاری، چوہدری عبدالحمید، حافظ غلام یاسین، چیئرمین کسان بورڈ جلال پور رانا الطاف نون، صدر کسان بورڈ جلال پور پیروالا ابرار الحق مدنی اور دیگر اکابرین جماعت اسلامی بھی شامل تھے۔ 1 مئی لیبر ڈے کے حوالے سے میرا پیغام یہ ہے کہ مزدوروں کے رہنما ہدایت الرحمان جو گوادر کے منتخب میئر ہیں، ان کے خلاف 100 دن سے زیادہ ہو گیا ہے، وہ جیل میں ہیں۔ ہم ان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اور ایک غریب ہے، اس کے لیے جو مچھیرے کا بیٹا ہے اور وہ جو ہے عوام کی جد و جہد کر رہا ہے، ان کے حقوق کے لیے لڑ رہا ہے، تو ہم اس لیبر ڈے کے حوالے سے یہاں پر یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو فی الفور رہا کیا جائے اور ناجائز مقدمات واپس لیے جائیں۔ مزید آپ کو خبر دے رہے ہیں ناروال کے نجی کالج سے، جہاں پر ACI ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا۔ نجی کالج میں ACI ٹیسٹ اینڈ FAST کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف سکولز کے 4000 سے زائد طلباء طلبات نے شرکت کی۔ ٹیسٹ میں کامیاب ہونے والے طلباء طلبات میں نمبرات تقسیم کے حوالے سے کالج میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کالج کے ڈائریکٹر میاں قمر الاکرام، پرنسپل عرفان شفقت جاوید اور ٹیسٹ میں کامیاب ہونے والے پہلے 100 طلباء اور ان کے والدین نے شرکت کی۔ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی طلباء کو 25,000، سیکنڈ پوزیشن حاصل کرنے والی طلباء کو 15,000، جبکہ تھرڈ پوزیشن حاصل کرنے والی طلباء کو 10,000 کیش پرائز سے بھی نوازا گیا اور باقی تمام طلباء طلبات کو سرٹیفکیٹس دیے گئے۔ ڈائریکٹر کالج کا کہنا ہے کہ ہمارا کالج گجرانوالہ بورڈ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والا ادارہ ہے اور ہم اس روایت کو ہمیشہ قائم رکھیں گے۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अमन के साथ।